दरवाजे पे कतार लगा लेते हैं। और यही हुआ पहले इंग्लिस्तान, अमेरिका और स्कैंडिनेविया से तशवीश भरे सवालात की बौछार शुरू हुई कि मियाँ अब के भी दिन हार के यूं ही गुजर गए, खैरियत तो है, नसीबे दुश्मना किसी मूदी मरज में तो नहीं आन घेरा। बहुत वजाहतें की कि सब खैरियत है, बस हर बरस के मुसलसल सफर से तंग आ गया हूँ, अब जरा आराम का इरादा है। आखिर हम भी तो देखें कि मौसम गर्मा में खुद वतन अजीज के क्या रंग होते हैं। बरसों बीत गए कि इधर गर्म हवा का पहला झोंका आया और हम कमर कस के आज़म यूरोप व अमरीका हुए। आखिर पहाड़ और कोहिस्तानी सब्ज़ाजार तो वतन अजीज में भी बहुत हैं। सारी उम्र उनकी नाकदरी की है, लेकिन आखिर खुदा को मुंह दिखाना है, किस ज़बान से इस कुफरान नेमत की तौजीह पेश करेंगे। मुनासिब यही है कि अब चंद बरस तक गर्मियों का मौसम अपने ही वतन में गुजारा जाए। ख्याल तो यह था कि ये तौज़ीह सुनते ही यूरोपी और अमरीकी दोस्त अशश कर उठेंगे और मेरी हुब्बुल वतनी के साथ साथ मेरी किफ़ायत शारी, सादा दिली, फितरत पसंदी और फ़कीर मनशी के चर्चे होंगे, मगर जो हुआ वो इसके बिल्कुल बरअक्स था। दोस्तों ने मेरी तौज़ीह को सिरे से रद्द कर दिया और अब आपसे क्या पर्दा, सच तो यही है कि सफ़र से मेरे गुरेज की असल वजूहात बहुत मुख्तलिफ थी, लेकिन वो हरगिज़ नहीं थी जो मेरे दोस्त तसव्वुर कर बैठे। कुछ का ख्याल था कि मैं बूढ़ा हो रहा हूँ और अब सतह समुंदर से 40,000 फुट की बुलंदी पे उड़ाने भरना मेरे बस की बात नहीं। कुछ दोस्तों ने ख्याल जाहिर किया कि डरपोक आदमी है, ऊपर तले होने वाले चंद हवाई हादसों की खबरें सुनकर इसने हवाई सफर से तौबा कर ली। कनाडा में मुकीम एक मेहरबान ने, के माहिर नफ्सियात भी हैं, फेसबुक पे ऐलान कर दिया कि मैं एक्रोफोबिया में मुब्तला हो चुका हूँ, यानी बुलंदी के खौफ का शिकार हूँ, इसलिए जहाज तो क्या शाही मस्जिद के मीनार पे भी नहीं चढ़ सकता। खैर यहाँ तक भी खैरियत थी। मैं खामोशी से सारे इल्ज़ामात सुनकर और सब्र की गर्म मुलायम चादर तान के पड़ा सस्ताता रहा, लेकिन मेरी मुसलसल खामोशी से अदबदा कर यार लोगों ने अफवाहों का वो बाजार गर्म किया कि अल हफीज़ व अल-अमान। कहने लगे 4 बैंकों में खाते खुलवा रखे थे, कई बरस तक खरा लेन देन करके एतबार कायम किया और फिर चारों बैंकों से जितनी रकम उधार ले सकते थे लेके चंपत हो गए। इंटरपोल में रिपोर्ट दर्ज है, किसी भी यूरोपीय या अमरीकी मुल्क का रुख करें तो एयरपोर्ट पर ही धर लिए जाएंगे। इस पर किसी मेहरबान ने मजीद इजाफा भी कर दिया कि क्रेडिट कार्ड वालों से 60,000 का फ्रॉड करके भागे हैं, वापस किस मुंह से जाएंगे। अफवाहें बड़ी चटपटी थीं और लोग मज़े ले लेकर सुनते और फिर अपनी इस्तेदाद और इस्तात के मुताबिक कुछ इजाफा करके आगे पहुंचा देते। मेरी तौज़ीहात और तसरीहात में वो चटपटापन कहाँ था कि लोग कान धरते। मरता क्या ना करता, आखिर यही तरकीब सूझी के सफ़र से गुरेज की असल वजूहात को तशतश बाम कर दूँ। वैसे बुनियादी वजह तो एक ही है, बाकी वजूहात उसी की कोख से जन्म ले रही हैं, और वो बुनियादी वजह है याददाश्त की कमजोरी। अक्सर नाश्ता करके भूल जाता हूँ। ऐसा तो शाज़ो नादिर ही हुआ होगा कि नाश्ता करना भूल जाऊं, लेकिन ये अक्सर हुआ कि नाश्ता करके भूल गया और घंटे भर के बाद फिर से नाश्ता कर लिया। लंच और डिनर के सिलसिले में तो ये भूल कई बार हुई। अब अपने घर में तो इस तरह की भूल चल जाती है, लेकिन तसव्वुर कीजिए कि आप वतन से हजारों मील दूर किसी के मेहमान हैं। मेज़बान आपको एयरपोर्ट से लेके घर आया, जहां खातून खाना ने आपके लिए डिनर सजा रखा है। आप एक पुरतकल्लुफ इशाइये से फारिग होकर हाथ मुंह धोते हैं, कपड़े तब्दील करते हैं। मेज़बान तजवीज़ पेश करता है कि मौसम खुशगवार है, ज़रा टहलने के लिए बाहर चलें। आप घड़ी देख के कहते हैं पहले डिनर ना कर लें। मेरे मेज़बान चूंकि माहिर नफ्सियात हैं, इसलिए फौरन अपनी बेगम की तरफ देखकर बोले, इनकी तो शॉर्ट टर्म मेमोरी भी जवाब दे रही है। ये भी के लफ्ज़ पे मैं चौंका और पूछा कि क्या करीबी याददाश्त के अलावा भी कोई अर्जा लाहक है मुझे? लॉन्ग टर्म मेमोरी तो पहले ही जवाब दे चुकी थी, लेकिन कैसे, मुझे तो आज तक एहसास नहीं हुआ। लेकिन हमें तो एहसास है, मेज़बान बोले। आपने पिछले साल वतन वापसी पे जो $500 उधार लिए थे आज तक नहीं लौटाए। अच्छा। उनकी बेगम ने फौरन इजाफा किया, और 3 साल पहले की विजिट में जो $1000 लिए थे उनका भी आपने कभी जिक्र नहीं किया। अब चूंकि मेरे मेज़बान और उनके खातून खाना दोनों प्रोफेशनल माहिरीन नफ्सियात हैं, इसलिए उनकी बात को बैक जुम्बिश कलम मुस्तरद तो नहीं किया जा सकता, लेकिन सच्ची बात यह है कि मुझे उधार लेने का कोई वाक़या वाज़े तौर पे याद नहीं। अच्छी बात। बहरहाल मेज़बानों से गुफ्तगू के दौरान माहौल खासा गंभीर हो गया था। चुनांचे से खुशगवार करने के लिए मैंने अपने मेज़बानों को उन सरदार जी का किस्सा सुनाना शुरू कर दिया जो पहली बार हवाई सफ़र कर रहे थे।
اور جالندھر سے اپنے کماؤ بیٹے کے بلاوے پر وینکوور جا رہے تھے۔ چونکہ پہلا ہوائی سفر تھا، اس لیے گھر والے دہلی تک چھوڑنے آئے، جہاں سے 14 گھنٹے کی ڈائریکٹ فلائٹ وینکوور کو جاتی تھی۔ بڑے میاں پیٹی کسوا کے سیدھے سیٹ پہ بیٹھ گئے اور 14 گھنٹے گزرنے کا انتظار کرنے لگے۔ ناشتہ تیار ہوا تو ایئر ہوسٹس ٹرے لے کے آ گئی۔ بڑے میاں نے ناشتہ لینے سے انکار کر دیا۔ دوپہر ہوئی تو لنچ کا وقت آیا۔ بڑے میاں نے اپنے اکڑے ہوئے جسم پہ تنی ہوئی گردن کو ہلا کر لنچ لینے سے بھی انکار کر دیا۔ اسی طرح سپہر کی چائے بھی واپس کر دی، حتیٰ کہ ڈنر کا وقت آن پہنچا۔ ایئر ہوسٹس ڈنر کی سجی سجائی ٹرے لے کر بڑے میاں کے پاس آئی تو سردار جی نے قدرے جھلا کر کہا، نہیں چاہیے، کھانا نہیں چاہیے۔ اب تو عملے کو تشویش شروع ہو گئی، چنانچہ ایک پنجابی بولنے والے اسٹیورڈ کو سردار جی کے پاس بھیجا گیا۔ اس نے جا کے پوچھا، سردار جی آپ کچھ کھاتے پیتے کیوں نہیں؟ سردار جی نے بڑے بھولپن سے جواب دیا، میرے کول پیسے نہیں ہے۔ اسٹیورڈ نے سمجھایا کہ پیسوں کی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ نے جو ٹکٹ خریدا ہے اس میں کھانے کے پیسے شامل ہیں۔ بڑے میاں نے کہا، ٹکٹ تو میرے بیٹے نے وینکوور سے بھیجا ہے۔ اسٹیورڈ نے پھر سمجھایا کہ آپ کے بیٹے نے تمام کھانوں کے پیسے پیشگی دے دیے تھے، تو بتائیے اب ڈنر لے آؤں؟ سردار جی تھوڑی دیر سوچتے رہے، پھر بولے، پھر ایدا کرو بھائی ناشتے تو شروع کرو، پہلا ناشتہ لے آؤ۔ میرے میزبان یہ واقعہ سن کر ہنسے تو بہت، لیکن پوچھنے لگے اس کا یادداشت سے کیا تعلق ہے؟ میرا مقصد چونکہ ماحول کو خوشگوار بنانا تھا اور ماحول خوشگوار ہو چکا تھا، اس لیے میں نے غالب کا ایک مصرع پڑھ کر گفتگو وائنڈ اپ کر دی۔ نہ کردہ گناہوں کی بھی حسرت کی ملے داد۔ شام کو سیر سے لوٹ رہے تھے تو میں نے اپنے میزبانوں سے کہا، آپ دونوں میاں بیوی ماشاءاللہ پروفیشنل ماہرین نفسیات ہیں، ہر طرح کے مریضوں سے آپ کا واسطہ پڑتا ہے، کیا یادداشت کو بہتر کرنے کے لیے آپ کوئی دوا تجویز نہیں کر سکتے؟ کر سکتے ہیں، میزبان نے جواب دیا، لیکن وہ دوا آپ کو خریدنی پڑے گی کیونکہ آپ یہاں کے شہری نہیں ہیں۔ قیمت پوچھی تو معلوم ہوا کہ $250-300 کا صدمہ ہے۔ عرض کیا کہ جہاں $1500 کا دیندار ہوں، 250-300 اور سے ہی۔ چنانچہ میزبانوں نے کمال شفقت اور مہربانی کا ثبوت دیتے ہوئے دوا کی ڈبیا مہیا کر دی۔ ایک گولی صبح ایک شام کھانی تھی، 3 ماہ کا کورس تھا۔ میں یہ نسخہ کیمیا لے کر وطن چلا آیا اور بڑی باقاعدگی سے صبح شام دوا کھاتا رہا۔ 1 ماہ کے اندر اندر ہی تحت شعور کی کچھ تہیں چٹاخ پٹاخ کر کے کھلنے لگیں اور ماضی کے ایسے ایسے مناظر سامنے آئے کہ ماننے کو دل نہ چاہے۔ ایک منظر یہ دیکھا کہ میزبان کے گھر کام کاج کرنے والی پارٹ ٹائم ملازمہ سے $50 ادھار مانگ رہا ہوں، لیکن وہ صرف $20 دے پائی۔ مزید 1 ماہ دوا کھانے پر معلوم ہوا کہ لندن میں بھی اپنے میزبانوں سے 800 پاؤنڈ لے چکا ہوں، اور 2 ہفتوں کی مزید دوا کھانے سے انکشاف ہوا کہ سویڈن میں اپنے پرانے دوست پرویز عرف پیجی سے 1200 کرونے لیے تھے۔ 1200 کرونے لیے تھے جو 2 سال سے نہیں لوٹائے۔ 12 ہفتے کا کورس تھا۔ 11 ہفتے تک دوا کھانے کے بعد ہاتھ روک لیا، کیونکہ سر پہ چڑھے رنگ برنگے قرضوں کو جب دم توڑتی پاکستانی کرنسی میں ڈھال کر دیکھا تو میں 27,88,000 روپے کا مقروض تھا۔ سوچا کہ اگر 1 ہفتہ دوا مزید کھا لی تو دبئی اور شارجہ میں مانگا ہوا ادھار بھی سامنے آ جائے گا، اور وہاں کے دوست تو ہیں بھی اتنے سخی کہ میرے ذرا سے اشارے پر درہم و دینار کی بارش میں نہلا دیا ہوگا۔ غلطی کی کہ کینیڈا میں یادداشت سدھارنے کی دوا کھانی شروع کر دی۔ نہ دوا کھاتا، نہ یہ سوئے ہوئے فتنے بیدار ہوتے۔ اب اس دوا کا کوئی اینٹیڈوٹ مل جائے، کوئی رد دوا حاصل ہو جائے کہ کھاؤں اور سکون پاؤں، کوئی تریاک جس سے یہ ذہن کے خلش اور دل کی جلن دور ہو اور پاؤنڈوں ڈالروں کرونوں کا یہ بوجھ دماغ سے اترے۔ یاد ماضی عذاب ہے یارو، چھین لے مجھ سے۔